रौनक स्टेज है, थोड़ी देर के लिए हाजिर हूँ, आप लोग सुने और उठक बैठक ना करें। जिसको जाना हो अभी से चले जाए, जिसको जाना है। कभी भी मैं मजमा देखकर तकरीर नहीं करता, बस इतना जानता हूँ कि जहाँ कोई नहीं सुनता है वहाँ फरिश्ते ज़रूर सुनते हैं। जोर से बोलो सुभान अल्लाह। राबिया बसरिया के वालिद गिरामी ने जब बसरा के गवर्नर के जो दरबान थे उन्हें ये खत थमाया और कहा जाओ इसे अपने बादशाह को दे देना, हाकिम बसरा को दे देना। बादशाह के गवर्नर के नाम पर जो खत मेरे नबी ने लिखा था उस खत को लेकर जब बसरा का हाकिम के सामने पहुंचा है, दरबार हाजिर हुआ है, वसील चिट्ठी लेकर गया है। बादशाह के बसरा के गवर्नर ने बसरा के बादशाह ने जब उस चिट्ठी को खोला और उस चिट्ठी में लिखा देखा, कहे हाकिम बसरा सुन, कल जो तू नबी है तो जहां पे दुरूद नहीं पढ़ा था उसकी वजह से तुझे 400 दिरहम जुर्माने के तौर पर अदा करने होंगे, हदिये के तौर पर राबिया बसरिया के वालिद गिरामी को देना होगा। इतना सुनना था, हाकिम वक्त ने अपना तख्त छोड़ा, भागता हुआ दरवाजे पे आया, आने वाले इंसान को अपने सीने से लगाया, अपने साथ दरबार के अंदर ले गया। अब जरा ताजीम तो देखो, राबिया बसरिया के वालिद गिरामी है, कपड़ा फटा है, बाल बड़ा गंदा है, परेशान चेहरा है, हाकिम वक्त है, खुद जमीन पे मार जाता है और जिस तख्त में बादशाह बैठा था उस तख्त पे राबिया के वालिद को बैठा देता है। बहुत अच्छे। राबिया के वालिद को उस तख्त पे बैठा दिया गया। राबिया के वालिद तख्त पे बैठे, हाकिम बसरा ने पूछा जरा ये तो बता तुझे ये कैसे मालूम हो गया, कल हम नबी पर दुरूद व सलाम नहीं पढ़े थे, मुस्तफा पे सलाम पढ़ना भूल गए थे, नबी को दुरूद भेजना भूल गए थे, ये खबर तुझे कैसे मिल गई, तुझे कैसे पता चल गया? राबिया के वालिद गिरामी ने कहा था, ए हाकिम बसरा ये तो मुझे मालूम भी नहीं था, बल्कि कल हमारे ख्वाब में नबी ये तो जहां आए थे और ये खबर हम नहीं बल्कि मुस्तफा हमें बता गए। नबी की जात हमें बता गई है। तो याद रखो, जिसके घर में बेटियां होती है उनके ख्वाब में मुस्तफा आते हैं, जिनके घर में बेटियां होती है उन पर अल्लाह की रहमतें आती है और जो नबी पर दुरूद पढ़ता है उन पर खुदा का करम होता है। मुसलमानों जरा सोचो, आज हमारी जिंदगी है, हमारा मुआशरा है, हमारे हालात है, हमारी सोसाइटी है, आज हम रोजमर्रा की जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन कोई घर ऐसा नहीं है जहां 24 घंटे में कभी दुरूद की महफिल सजती हो, कोई घर ऐसा नहीं है जहां रोजमर्रा दुरूद खानी होती हो, कोई घर ऐसा नहीं है जहां कुछ देर के लिए तमाम घर वाले इकट्ठा होकर नबी पर दुरूद का नजराना पेश करते हो, कोई घर ऐसा नहीं है जहां नबी ये तो जहां से लो लगाकर इंसान दुरूद और सलाम की तालीम करते हो। बल्कि हमारी हालत तो ये है कि अगर हम किसी जलसे में बैठ जाते हैं तो वहां भी दुरूद पढ़ने में कोताही करते हैं, वहां भी सलाम पढ़ने में कोताही करते हैं। आज हमारे घरों का माहौल ये है कि दिन भर सीरियल चलता है, दिन भर में टीवियां चलती है, फिल्म देखते हैं, हमारी बहन बेटियां बहुएं दिन भर गाने सुनते हैं, लेकिन कभी घर के अंदर दुरूद नहीं पढ़ा जाता है, कभी सलाम नहीं पढ़ा जाता है, कभी गांव मोहल्ले में अगर मिलाद हो रही हो तो मुस्तफा पे दुरूद पढ़ लिया जाता है, जलसा हो रहा हो तो मुस्तफा पे दुरूद पढ़ लिया जाता है, कभी कोई कॉन्फ्रेंस हो रही हो तो मुस्तफा पे दुरूद पढ़ लिया जाता है, जुमा का दिन हो तो मुस्तफा पे दुरूद पढ़ लिया जाता है, नमाज की हालत हो तो मुस्तफा पे दुरूद पढ़ लिया जाता है। लेकिन सुन्नियों में आपसे कहना चाहूंगा, अगर अपने घरों में दुरूद की महफिलें सजाओगे, नबी भी आएंगे, अल्लाह की रहमतें भी आएंगी। सुभान अल्लाह, बहुत नबी भी आएंगे, अल्लाह की रहमतें भी आएंगी। इसलिए एक बार मचल के कह दो सुभान अल्लाह। और जब तक जिंदगी रहे अपने घरों में दुरूद की महफिल सजाओ, बुलाओ अपने इमाम साहब को, बुलाओ अपने आइम्मा को, बुलाओ अपने आलमा को, उन्हें उस महफिल का सदर मुंतखब कर दो और कहो हजरत आज हमारे घर में फलां वक्त आप दुरूद पढ़ेंगे, हमारे घरों में दुरूद की महफिलें सजेंगी, आपके घर में टीवियां बंद होगी, आपके घर में सीरियल बंद होंगे, आपके घर में फिल्म बंद होंगे, आपके घर में गाने बंद होंगे। तो याद रखना, जब दुरूद पढ़ा जाएगा तो उस घर की ज़ियारत के लिए फरिश्ते आएंगे, दुरूद पढ़ा जाएगा तो उस घर में अल्लाह की रहमतें आएंगी, दुरूद पढ़ा जाएगा
گا تو خدا کا فضل شامل ہوگا، درود پڑھا جائے گا تو خدا کی قدرتیں آئیں گی۔ اور سنیوں مجھے کہنے نہ دیا جائے، جب انسان کثرت کے ساتھ اپنے نبی پر درود پڑھتا ہے تو کبھی حالت بیداری میں اور کبھی خواب میں مصطفیٰ اپنا دیدار کرواتے ہیں۔ اسی لیے ایک بار بابا سے بلند درود پاک اور پڑھیے، دیکھوں کتنے لوگ محبت کرتے ہیں اپنے آقا سے، زور سے پڑھیے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم۔ اچھا یہ بتائیے کہ سنیں گے آپ لوگ؟ ارے سنیں گے نہیں سنیں گے؟ اگر سنیں گے تو بول دیجئے لبیک یا غوث۔ پورا مجمع یہاں سے لے کر وہاں تک ہاتھ اٹھا کر بولیے لبیک یا غوث، اور غور سے بولیے لبیک یا غوث، اور زور سے بولیے لبیک یا غوث۔ ہم سرکار غوث پاک کے چاہنے والے ہیں، ان کے دیوانے ہیں۔ آج صاحب خانہ نے جلسہ سجایا ہے، رچایا ہے، بسایا ہے، ہم سب کو بلایا ہے، لیکن یاد رکھنا آج ہم صاحب خانہ کی دعوت پر نہیں، غوث اعظم کی دعوت پہ آئے ہیں۔ پورا مجمع جھوم کر بولے سبحان اللہ۔ آج ہم صاحب خانہ کے دعوت پہ خانہ کی دعوت پہ نہیں، پیران پیر کے بلانے پہ آئے ہیں، دستگیر کے بلانے پہ آئے ہیں، روشن ضمیر کے بلانے پہ آئے ہیں۔ سرکار غوث اعظم کی دعوت ہے تبھی تو ہم آئے ہیں۔ میرے غوث پاک فرماتے ہیں کہ جب تک میں نہ چاہ لوں کوئی میرا نام نہیں لے سکتا ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جب غوث پاک کے چاہے بغیر کوئی ان کا نام نہیں لے سکتا تو غوث پاک کے چاہے بغیر کوئی ان کا جلسہ کیسے سجا سکتا ہے؟ غوث پاک کے چاہے بغیر ان کی محفل میں کوئی کیسے آ سکتا ہے؟ غوث پاک کے چاہے بغیر ان کے مجمع میں لوگ کیسے موجود ہو سکتا ہے؟ تو پتہ چلا آج یہاں ہماری حاضری ہوئی ہے تو پیران پیر کے بلانے سے ہوئی ہے، روشن ضمیر کے بلانے سے ہوئی ہے، غوث اعظم کے دعوت پہ ہم آئے ہیں۔ اب سنیوں میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، ذرا یہ بتاؤ دعوت جن کی ہوتی ہے لوگ مہمان بھی انہی کے ہوتے ہیں؟ زور سے بولو سبحان اللہ۔ دعوت جن کی ہوتی ہے مہمان انہی کے ہوتے ہیں۔ صاحب خانہ نے ہمیں بلایا، ہم مہمان ان کے تھے۔ امام صاحب نے بلایا، ہم مہمان ان کے تھے۔ نقیب صاحب نے بلایا، مہمان ان کے تھے۔ شاعر اسلام شمس تبریز نے بلایا، ہم مہمان ان کے تھے۔ اشرف رضا نے بلایا، ہم مہمان ان کے تھے۔ علماء اہل سنت نے بلایا، مہمان ان کے تھے۔ مہمان رسول نے بلایا، مہمان ان کے تھے۔ کھڑگپور والے نے بلایا، مہمان ان کے تھے۔ قاضی محلہ والے نے بلایا، ہم مہمان ان کے تھے۔ یعنی ان کے گھر میں ہم آئے ہیں تو مہمان ان کا ہے، ان کے سامنے آئے ہیں تو مہمان ان کے ہیں۔ آج ہم سب کو میرے پیر نے بلایا ہے، محفل ان کی ہے تو مہمان بھی انہی کے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تاجدار اولیاء کانفرنس، فیضان غوث اعظم، نعرہ تکبیر۔ زور سے بولو سبحان اللہ۔ اب ذرا ایک فیصلہ کرو کہ مہمان جب کوئی کسی کے گھر کا بنتا ہے تو میزبان جتنا طاقتور ہوتا ہے ضیافت بھی اتنی اچھی ہوتی ہے۔ توجہ چاہوں گا علماء اہل سنت سے، کوئی گستاخی ہو تو معاف کیجئے گا، سب کا اپنا اپنا تیور، اپنا اپنا انداز ہوتا ہے۔ زور سے بول دیجئے سبحان اللہ۔ مہمان جب کسی کے گھر کے ہوتے ہیں تو میزبان جتنا طاقتور ہوتا ہے ضیافت بھی اتنی اچھی ہوتی ہے۔ مہمان جتنا شریف ہوتا ہے ضیافت بھی اتنی شرافت کے ساتھ ہوتی ہے۔ مہمان جتنا جو ہے میزبان جتنا عمدہ ہوتا ہے ضیافت بھی اتنا ہی عمدہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور ہر میزبان کی یہ خواہش ہوتی ہے ہمارے گھر آنے والا مہمان میرے گھر سے لوٹے تو دکھی نہ ہو، میرے گھر سے لوٹے تو پریشان نہ ہو، میرے گھر سے لوٹے تو بھوکا نہ ہو، میرے گھر سے لوٹے تو ناتوا نہ ہو، میرے گھر سے لوٹے تو پریشان یا خاطی ہاتھ نہ جائے۔ اگر ہم علامہ عاشق حسین چشتی کے دروازے پہ جا کر دستک دیتے ہیں، ارے کچھ نہیں رخصت کرتے کرتے یہ دعائیں ضرور دیتے ہیں، جا رہے ہو اللہ تجھے اپنے حفظ و
امان میں رکھے، جا رہے ہو خدا تجھے اپنی حفاظت میں رکھے، جا رہے ہو خدا تیری پریشانیوں کو دور کرے، جا رہے ہو تیرے گھر میں رحمتوں کی بارش ہو، جا رہے ہو تیرے گھر میں برکتوں کا نزول ہو۔ یعنی ایک عام عالم جب دعائیں دیتا ہے، ڈھیر ساری دعائیں دے کر ہمیں اپنی جگہ سے رخصت کرتا ہے، اپنے دربار سے ہمیں روانہ کرتا ہے۔ علماء اہل سنت ہمیں بھیج رہے ہیں، دعائیں دے کر بھیج رہے ہیں۔ آج ہمیں شمس تبریز اگر اپنے سامنے سے ہمیں رخصت کر رہے ہیں تو نعت مصطفیٰ سنا رہے ہیں، منقبت غوث اعظم سنا رہے ہیں، قصیدہ سنا رہے ہیں، اور جو ہے وردہ شریف پڑھ رہے ہیں، طرح طرح کے کلمات ہمارے سامنے رکھ کر مصطفیٰ کا ذکر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب سنیو ذرا سوچو کہ جب آج ہمارا مہمان غوث اعظم ہے تو نوازشات کتنے ہوں گے؟ قسم خدا کی میں چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، آج انعام اتنا ہوگا، کرم اتنا ہوگا، بارشیں اتنی ہوں گی اور عطائیں کتنی ہوں گی کہ آج ہمارا دامن چھوٹا تو پڑ سکتا ہے، غوث پاک کی عطا کم نہیں ہو سکتی ہے۔ بولیے بولیے اور زور سے بولیے، اور زور سے، اور زور سے ایک بار پورا مجمع الحق کے کہیے یا رسول اللہ۔ جاری رکھا جائے کہ ختم کیا جائے؟ سنیں گے تھوڑی دیر؟ ارے سنیں گے کہ نہیں سنیں گے؟ یہ قاضی محلہ ہے، کیا ہے؟ اب تک میں آپ کو بیدار کر رہا ہوں، پریشان مت ہوئیے۔ علماء اہل سنت جا رہے ہیں، جانے دیجئے، یہ ان کا کرم ہے کہ اتنے دیر تک یہ بیٹھ گئے۔ جی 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 جائیں۔ علماء کو ہم روکنے کی طاقت نہیں رکھتے، کیونکہ وہ ہمارے سر کے تاج ہوا کرتے ہیں، کہیے سبحان اللہ۔ ہم علماء پہ کبھی زبان درازی نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر بنیت توہین کوئی علماء پہ زبان درازی کرے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، دائرہ اسلام سے وہ خارج ہو جاتا ہے۔ یہ ہمارے علماء ہیں، یہ ہمارے ائمہ ہیں، جن کی قدر کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ یہ نبیوں کے وارث ہیں۔ زور سے بولے سبحان اللہ۔ ہر آدمی اپنے خاندان والوں کا وارث ہوتا ہے، لیکن علماء کرام پہ اللہ کا کرم ہے کہ یہ وارث اپنے خاندان کے نہیں، نبی کے ہو کے ہوئے ہیں، نبی کے وارث ہوئے ہیں۔ تو سنو قاضی محلہ والوں، آپ تب سے بیٹھے ہو جب سے شعراء آ رہے ہیں، خطبہ آ رہے ہیں، علماء آ رہے ہیں، اور ہر وقت آپ کی زبان پہ ایک صدا ہے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ کہہ رہے ہو کہ نہیں کہہ رہے ہو؟ انشاءاللہ سرکار غوث پاک کا ذکر ہوگا۔ پہلے سنو کہ آپ جو یہ سب کہتے ہو، اس سے ملتا کیا ہے؟ اس سے ملتا کیا ہے؟ علامہ عاشق حسین چشتی صاحب قبلہ ہمیشہ آپ کو اچھی اچھی باتیں بتاتے ہیں، اور انہی باتوں میں یہ بات بھی آپ کو بتائے ہوں گے کہ اس سے ملتا کیا ہے۔ تو ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے، سنو پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ قاضی محلہ والوں، آج قاضی محلہ جو ہے اتنی ترقی کر گیا ہے، شہر کھڑگپور اتنی ترقی کر گیا ہے کہ آج سے 10-15 سال پیچھے آپ چلے جاؤ تو یہاں کی زمین کی قیمت پورے کرکٹ کے مانند تھی۔ جلدی جاؤ بابو، جلدی جاؤ۔ اور کسی کو جانا ہے؟ یہ اٹھک بیٹھک جو ہے سب سے خراب ہے۔ نہیں جانا جا سکتے ہیں، میں نے پہلے ہی کہا۔ اور کسی کو جانا ہے؟ ارے جانا کسی کو، ارے کسی کو جانا، جس کو جانا ہاتھ اٹھائیں گے ذرا۔ اگر نہیں جا رہے ہیں تو آپ کو غوث پاک کا واسطہ ہے کہ جب تک بات پوری نہ ہو جائے کوئی نہیں اٹھیں گے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ذہن منتشر ہوتا ہے، ذہن متزلزل ہو جاتے ہیں، آدمی پریشان ہو جاتا ہے۔ سنو میں کہہ رہا تھا کہ کھڑگپور کی زمین آج سے 15 سال پہلے بڑی معمولی تھی، اس کی کوئی قیمت نہیں تھی۔ یہاں کی زمین اتنی زرخیز نہیں تھی جو آج ہے، یہاں کی زمینوں کی قیمت اتنی نہیں تھی جو آج ہے۔ یہاں لوگ آج اگر گھر بنانا چاہیں، زمین کا ایک ٹکڑا لینا چاہیں تو اسے بھاری رقم چکانی پڑتی ہے، بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، بہت ساری مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کورٹ کچہری کے جو ہے، کورٹ کچہری کی حاضری لگانی پڑتی ہے، کورٹ کچہری کا دور دورہ
ہوتا ہے تب جا کر انسان ایک زمین کے چھوٹے سے ٹکڑے کو خرید کر اپنے لیے جو ہے بناتا ہے، اپنے لیے گھر بناتا ہے، اور پھر اس گھر کو بنانے میں نہ جانے کتنے پسینے بہتے ہیں، اس گھر کو بنانے میں نہ جانے کتنے روپے لگتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا تو ہوتا ہے کہ پوری زندگی کی جمع پونجی ہم دنیاوی ایک گھر بنانے میں خرچ کر دیتے ہیں، جب جا کر ہمارا معمولی سا گھر بنتا ہے جو ہمارے لیے چند دنوں کے لیے ہوتا ہے، جب ہمارے جسم سے نا روح پرواز کر جاتی ہے، ابھی 24 گھنٹے بھی نہیں گزر پاتے ہیں، چند گھنٹے گزرتے ہیں، بیٹا کہتا ہے جلدی تیار کرو، بیٹی کہتی ہے جلدی تیار کرو، بھائی کہتا ہے جلدی تیار کرو، بیوی کہتی ہے جلدی تیار کرو، خیش و غالب کہتے ہیں جلدی تیار کرو۔ ایک دنیاوی گھر جسے بنانے کے لیے ہم نے پوری زندگی کی پونجی لگا دی ہے، اس گھر میں روح پرواز کرنے کے بعد چند گھنٹے رہنے کے لیے ہمارے رشتہ دار تیار نہیں ہے۔ لیکن اے سنی جنتی مسلمانوں، آؤ میں آپ کو بتاتا ہوں، جب کسی جگہ بیٹھ کر چاہے تنہائی میں ہو یا جماعت میں آپ بیٹھ کر سبحان اللہ کہتے ہو، خدا تمہارے لیے جنت میں کھجور کا درخت لگا دیتا ہے۔ زور سے بولو سبحان اللہ۔ جنت میں تمہارے لیے کھجور کے درخت لگتے ہیں۔ ذرا سوچو تو صحیح، اس دنیاوی گھر کی قیمت جنت کے سامنے ایک معمولی قیمت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ جنت ایک ایسی جگہ ہے جو ہمیشگی کی جگہ ہے، وہاں ہماری جگہ پر کوئی دعوے دار نہیں ہوگا، ہماری جگہ کو کوئی لینے والا نہیں ہوگا۔ ذرا آپ سے میں قریب ہونا چاہتا ہوں، آپ کے ذہن کو جھنجھوڑنا چاہتا ہوں۔ ایک بندہ سبحان اللہ الحمدللہ کہتا ہے تو اس کے لیے جنت میں درخت لگائے جاتے ہیں، اللہ اکبر تشتائے بلند کرتا ہے، اس کے لیے جنت میں درخت لگائے جاتے ہیں۔ اب سنیو آگے بڑھو، ہم اگر سبحان اللہ کہتے ہیں تو جنت میں ہمارے لیے درخت لگایا جاتا ہے، لیکن جب ہم نماز کے قریب ہوتے ہیں تو ہمیں جنت کی کنجی مل جاتی ہے۔ پورا مجمع جھوم کر بولے سبحان اللہ۔ تو اگر جنت میں درخت چاہتے ہو تو سبحان اللہ کہو، اور جنت کی کنجی چاہتے ہو تو نمازیں پڑھا کرو، اللہ کی عبادتیں کرو، قیام و قعود کے لیے تیار ہو جاؤ، اس لیے کہ میرے غوث پاک کی محفل ہے، اور سرکار غوث پاک کی زندگی وہ زندگی ہے کہ میرے غوث پاک کی سیرت کو جب آپ پڑھو گے، ان کے سیرت کا مطالعہ کرو گے تو آپ کو پتہ چلے گا میرے غوث پاک نے شریعت کے خلاف کبھی قدم نہیں اٹھائے ہیں، میرے غوث پاک کبھی بھی دل سے جو ہے قرآن کی تلاوتیں نہیں چھوٹی ہے، میرے غوث پاک مصطفیٰ جان رحمت پہ درود و سلام پڑھتے رہے، میرے غوث پاک سرکار کی سنتوں پہ عمل پیدا رہے، میرے غوث پاک پوری زندگی میرے نبی کی دین کو زندہ کرتے رہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں محی الدین کہا جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ انہیں محی الدین کے لقب سے ملقب کیا گیا ہے۔ آج اسلام کو اگر ایک نئی زندگی ملی ہے، آج اسلام اگر پھر سے زندہ ہوا ہے تو یہ میرے غوث پاک کا کرم ہے۔ اس غوث پاک کی سیرت پڑھو، ان کی زندگی پڑھو تو تجھے پتہ چلے گا میرے غوث پاک وہ ہے جنہوں نے 40 سال تک ایسی زندگی گزاری ہے اور ایسا روزہ رکھا ہے کہ میرے غوث پاک نے آدھے گلاس پانی اور ایک کھجور سے افطار کیا ہے۔ ایسی زندگی میرے غوث پاک کی ہے۔ میرے غوث پاک کی زندگی وہ ہے جنہوں نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے۔ میرے غوث پاک وہ ہے جنہوں نے ایک پیر پر قدم رکھ کر، ایک پیر پر کھڑا ہو کر 15 سال تک اپنی زندگی میں ختم قرآن کیا ہے۔ اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ سے میں سوال کرنا چاہتا ہوں، سیدنا سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نمازیں قضا نہیں ہوئی، آج ہماری مسجدیں ہم سے ویران ہے۔ حق تو یہ ہے کہ جو لوگ سرکار کے غوث کی سیرت بتاتے ہیں، رات دن اسٹیجوں پہ بیٹھ کر چیختے چلاتے ہیں، میں کسی کا نام لینا نہیں چاہتا لیکن یہ حقیقت ہے اور روز روشن کے طرح یہاں ہے۔ یاد رکھنا تمہاری باتوں میں اس وقت تک اثر نہیں ہوگی جب تک کہ ان باتوں پر خود عمل پیدا نہیں ہوگے، جب تک کہ ان باتوں پر خود تم عامل نہیں ہو جاؤ گے۔ سرکار غوث پاک کی سیرت بتانے سے پہلے میں اپنے لوگوں سے کہنا چاہوں گا، ہمیں نماز کا پابند ہونا ہوگا، ہمیں روزوں کا پابند ہونا ہوگا، ہمیں شریعت کا پابند ہونا ہوگا، ہمیں تقویٰ و طہارت اختیار کرنا ہوگا، چاہے وہ سفر ہو یا حضر، گھر میں ہو یا باہر، مکان میں ہو یا دکان میں، جلسے میں ہو یا جلوس میں، چاہے کانفرنس میں، دنیا کا ہر کام ہم چھوڑ سکتے ہیں لیکن غوث پاک کا فرمان یہ ہے کہ ہم نماز کبھی نہیں چھوڑ سکتے، روزہ کبھی نہیں
چھوڑ سکتے، حج و زکات ہم نہیں چھوڑ سکتے، تب جا کر ہماری زندگی سدھرے گی اور ہماری باتوں میں اثر پیدا ہوگی۔ آؤ ملاحظہ کرو میرے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ خدا نے تو بہت ساروں کو ولایت دی ہے، بہت سارے اللہ کے نیک بندے ہوئے ہیں، اللہ کے محبوب ہوئے ہیں، اللہ نے بہت ساروں کو غوث اور اقطاب کے مقام پہ فائز کیا ہے، لیکن یاد رکھنا بہت ساروں کو اس وقت عنایت ملی جب انہوں نے توبہ کر کے جو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوئے، اپنے گناہوں سے توبہ کیا، تب جا کر وہ اللہ کے ولی بنے ہیں۔ جب تک توبہ نہیں کیے تھے اللہ کے ولی نہیں بنے تھے، جب تک انہوں نے اپنے گناہوں سے چھوڑا نہیں تھا اللہ کے ولی نہیں بنے تھے۔ آپ نے سنا ہوگا حضرت فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسے اللہ کے ولی ہیں جو توبہ سے پہلے اپنے وقت کے بہت بڑے ڈاکو تھے، اپنے وقت کے بہت بڑے رہزن تھے، اپنے وقت کے بہت بڑے ڈاکو تھے، ایسے تھے کہ لوگ اسے دیکھ کر حیبت سے کانپتے تھے، کرتے تھے۔ خدا نے اسے توبہ کی توفیق دی ہے، اللہ نے توبہ کی توفیق دی۔ جب انہوں نے اپنے گناہوں سے توبہ کر لیا تو خدا نے حضرت فضیل بن عیاض کو ولی بنا دیا۔ زور سے بولو، حضرت جنید بغدادی ہے، ولایت سے پہلے اپنے وقت کے بہت بڑے پہلوان تھے۔ حضرت جنید بغدادی ہے، ان کی کشتی کا چرچا تھا، بغداد کی دھرتی پر ان کی طاقت کا چرچا تھا، ہر آدمی یہی کہتا تھا کتنا ہی بڑا طاقت آ جائے وہ جنید بغدادی سے جو ہے تک نہیں سکتا ہے، ان سے زیادہ پاورفل کوئی ہو نہیں سکتا ہے۔ لیکن ایک دن کی بات ہے، اکھاڑا سجا لیا گیا، اعلان کر دیا گیا کوئی ہے جو آج جنید بغدادی کے لیے جو ہے آگے بڑھے، ان سے مقابلہ کے لیے تیار ہو جائے۔ بڑے بڑے سلماؤں نے قدم پیچھے ہٹا لیے، بڑے بڑے طاقتور پیچھے ہٹ گئے، کوئی بھی آگے بڑھنے کو نام نہیں لیا۔ لیکن جب ایک نحیف و کمزور کے کانوں سے یہ آواز ٹکرائی ہے کہ آج جنید بغدادی کو ہرائے گا، اسے انعام سے نوازا جائے گا، اسے دولت سے نوازا جائے گا۔ اس کے گھر میں چند دن سے فاقہ کشی تھے، گھر میں چولہا نہیں جلا تھا، سبھی پریشان تھے، گھر میں بھوک کی شدت سے بچے بلک رہے تھے۔ وہ نحیف و ناتواں آگے بڑھتا ہے اور بڑھنے کے بعد حضرت جنید بغدادی سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اکھاڑے میں قدم رکھا ہے، کمزوری کی وجہ سے کانپ رہا ہے، تھر تھر کانپتا ہوا جنید بغدادی کے پاس پہنچا، ان کے کانوں میں کچھ سرگوشی کی اور سرگوشی کرنے کے بعد جیسے ہی کشتی شروع ہوئی ہے، پاس پر پنجہ آزمائی ہوئی، ایک دوسرے کے ہاتھ کو تھاما گیا۔ اچانک اس نحیف و کمزور انسان نے جیسے ہی ہاتھ کو مروڑا ہے، جنید بغدادی چیت ہو کر زمین پہ گر گئے اور گرے ایسے کہ اٹھنے کا نام نہیں لیے۔ یہ کمزور انسان تھا جو جنید بغدادی کے سینے پہ بیٹھ گیا اور بیٹھ کر اپنی جیت کا نعرہ لگانے لگا۔ جو وہاں کے دیکھنے والے تھے، جو کشتی کرانے والے تھے، وہ آگے بڑھے۔ فیصل نے اس نحیف و کمزور انسان کے ہاتھ کو بلند کیا اور جیت کا تمغہ اسے عطا کیا، جیت کا تحفہ اسے کیا، انعامات سے نوازے گئے۔ حضرت جنید بغدادی پر اس بات کی اس قدر اثر ہوئی کہ جنید بغدادی اسی اکھاڑے سے نکلے ہیں، گھر کا رخ نہیں کیا، مکان کا رخ نہیں کیا، جنگلات کا رخ کر دیے، بھوک و پیاس کی شدت تڑپانے لگی، اپنی طاقت پہ گھمنڈ نہیں کیے، خدا کی بارگاہ میں توبہ کیا اور توبہ کرنے کے بعد اللہ نے اسے بھی مقام ولایت عطا کیا ہے۔ سنیو، جاننا چاہتے ہو وہ نحیف و انسان کون تھا؟ وہ کوئی اور نہیں تھا، میرے مصطفیٰ کے شہزادے تھے، یعنی آل اہل بیت تھے، مصطفیٰ کے گھر سے تعلق رکھتے تھے۔ ایک سید زادے کا جنید بغدادی نے احترام کیا ہے تو خدا نے اسے ولی بنا دیا ہے، خدا نے اسے ولی بنا دیا ہے۔ حضرت جنید بغدادی کو ولایت ملی ہے ایک سید زادے کی احترام کرنے کی وجہ سے، ایک اہل بیت کے تعظیم کرنے کی وجہ سے۔ سنیو، ذرا سوچو، اہل بیت کے تعظیم میں جب خدا نے یہ برکت رکھی ہے، ان کے احترام میں جب خدا نے یہ برکت رکھی ہے تو ان کی محبتوں کا عالم کیا ہوگا، ان سے عقیدتوں کا عالم کیا ہوگا، ان سے الفت کا عالم کیا ہوگا۔ آج ہم غوث پاک سے محبت کرتے ہیں، میرے غوث پاک بھی اہل بیت سے ہے، میرے غوث پاک بھی شہزادہ مصطفیٰ ہے، میرے غوث پاک بھی حسنی حسینی سید ہے، میرے غوث پاک بھی حسنین کریمین کے نواسے ہیں۔ سنیو، مجھے کہنے نہ دیا جائے، ہم نے غوث پاک سے اگر سچی محبت کی ہے تو خدا ہمیں بھی مغفرت کا پروانہ عطا فرمائے گا۔ آگے سنو، آگے حضرت بشر حافی رحمت اللہ علیہ، زور سے زور سے زور سے زور سے زور سے زور سے ذرا ادھر والے بھی
سبحان اللہ سبحان اللہ ایک ذرا لہک کے سبحان اللہ اپنے ہاتھوں کو فضا میں لہرا کے کہیے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ 2-4 منٹ برداشت کیجیے، 2-4 منٹ سنیں گے تو اجازت ہے حضرت علامہ صاحب، اجازت ہے تو بولیے سبحان اللہ۔ باتیں سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ ہمیں شمس تبریز صاحب کی طرح نذرانہ مت دیجیے، لیکن سبحان اللہ ضرور کہیے جی، لیکن آپ جو لے کے رکھے ہیں اسے ضرور دیجیے جی، آپ نہیں، ان سے میں کہہ رہا ہوں، آپ نہیں گھبرائیے۔ ہمارے نقیب صاحب بہت اچھے ہیں، اتنے اچھے ہیں، اتنے اچھے ہیں کہ ان کو سب سے محبت ہے میرے علاوہ جی، اتنے اچھے ہیں۔ سنیے، حضرت بشر حافظ رحمۃ اللہ علیہ کون تھے؟ توبہ سے پہلے ایک شرابی تھے، شراب خانے میں پڑے رہتے تھے، روز مرہ کی زندگی شراب کے دھن میں گزرتی تھی، نشہ ٹھیک سے اتر نہیں پاتا کہ پی لیتے، لیکن ایک دن کا معاملہ ایسا ہوا کہ شراب پی کر جب شراب خانے سے باہر نکلے، ایک کاغذ کا ٹکڑا زمین پہ پڑا دیکھا، انہوں نے اٹھایا اور اٹھانے کے بعد دیکھا کہ اس ٹکڑے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہے، زور سے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہے۔ بشر حافظ کے دل کی دنیا بدل گئی۔ حضرت بشر حافظ نے اس ٹکڑے کو لیا، پہلے اس کو اچھی طرح سے دھویا، گرد و غبار دور کیے، اس میں خوشبو لگایا اور ایک تخت پہ سجا کر کے اسے رکھ دیا۔ رکھنے کے بعد پھر جب شراب خانے کے جانب انہوں نے رخ کیا، اللہ کو یہ گوارا نہیں ہوا کہ جس نے میرے نام کی تعظیم کی ہے میں اسے گنہگار بنا کے رکھوں، وہ سیاہکار بن کر رہے، وہ خطاکار ہو کر رہے۔ رحمت خدا بندی جھوم پڑی ہے بشر حافظ کی ہدایت کے لیے، خدا نے پیغام بھیجا، حضرت بشر حافظ تک جب رب کا پیغام پہنچا تو بشر حافظ نے شراب سے توبہ کیا ہے تو خدا نے اسے بھی ولی بنا دیا ہے۔ بہت سارے ولی ایسے ہیں جنہیں ولایت ملی ہے تو توبہ کے بعد ملی ہے، ولایت ملی ہے تو عبادت کے بعد ولایت ملی ہے، ولایت ملی ہے تو ریاست کے بعد ولایت ملی ہے، ولایت ملی ہے تو مجاہدات کے بعد ولایت ملی ہے، ولایت ملی ہے تو فاقہ کشی کے بعد ولایت ملی ہے، ولایت ملی ہے تو قناعت اختیار کرنے کے بعد ولایت ملی ہے، ولایت ملی ہے تو ایثار کے بعد ولایت ملی ہے۔ لیکن سنیو، آؤ آج جس پیر کے نام پہ بیٹھے ہو، جس غوث کے نام پہ بیٹھے ہو، جس پیرانے پیر کے نام پہ بیٹھے ہو، جس عبد القادر کے نام پہ بیٹھے ہو، جانتے ہو میرے غوث پاک وہ ہے جسے خدا نے پیدائشی ولی بنایا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ پیدا ہوتے ہی ولی ہے۔ اور ولی بھی ایسے کہ پیدا ہوتے ہی میرے غوث پاک نے روزہ رکھ کر اپنی ولایت کا ثبوت پیش کیا ہے۔ ولی تو ایسے ہے کہ 7 سال کی عمر میں جب کسی نے ان سے سوال کیا کہ آپ کو ولایت کی خبر کب ہوئی، انہوں نے کہا اس وقت ہو گئی کہ فرشتے ہمارے دائیں بائیں چلنے لگے اور کہنے لگے لوگوں راستے سے ہٹ جاؤ، اس لیے کہ اب اللہ کا ولی جا رہا ہے۔ مدرسے میں ہم مکتب میں جب دین کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے غوث پاک جاتے تھے، فرشتے ان کے لیے لوگوں سے جگہ بناتے تھے، میرے غوث پاک کو بیٹھاتے تھے، یہ میرے غوث پاک ہے جو پیدا ہوتے ہی وہی ہے۔ اب آؤ میرے غوث کا فرمان سنو، سرکار غوث پاک فرماتے ہیں کہ میں اس وقت بھی ولی تھا جب ماں کے پیٹ میں تھا، اور میری ماں کو جب چھینک آتی تھی اور چھینک آنے کی وجہ سے جب میری ماں الحمدللہ کہتی تھی، غوث پاک فرماتے ہیں میں پیٹ میں سن کر کے اس چھینک کا جواب یرحمک اللہ سے دیتا تھا۔ یہ میرے غوث پاک ہے، اسے غوث اعظم کہا جاتا ہے جسے اللہ نے مادرزاد ولی بنایا ہے۔ آؤ ان کے سیرت کے ایک پہلو اور ملاحظہ کرو، سنیو ذرا سنو، میرے غوث پاک کتنے بڑے تھے، میرے غوث پاک کتنے پاورفل تھے، میرے بڑے پاک کتنے قناعت پسند تھے، میرے بڑے پاک کے ایثار کا عالم کیا تھا، میرے غوث پاک کی زندگی کا عالم کیا تھا۔ میرے غوث پاک تو وہ ہے کہ ان کے پڑھنے کا زمانہ ہے، اور پڑھنے کے زمانے میں آج کے جو دور میں مدرسوں میں فیسلٹی ہے اس زمانے میں نہیں تھا۔ آج سے آپ 20 سال قبل چلے جاؤ تو آپ کو مدرسوں میں وہی دال روٹیاں ملتی تھی، بغیر نمک کی دال ہوتی تھی، بغیر نمک کے
के जो है खाने होते थे। कभी कभी हम लोग भूख और प्यास की शिद्दतों को बर्दाश्त करके इल्म दीन के हुसूल के लिए जो है लगे रहते थे, पढ़ते थे। अब जरा सोचो कि आज से 20 साल पहले का जमाना अगर ऐसा गुजरा है कि मदरसों में फाका कशी रहती थी, इतना चंदा नहीं हो पाता था कि उलमा को सही तरीके से तनख्वाह दे सके, बल्कि उनकी तनख्वाहें भी बहुत कम थी क्योंकि उस जमाने में आमदनी उतने नहीं थे। लेकिन जरा सोचो कि जब उस जमाने में इतने कम मामूली आमदनी थे तो मेरे गौसे पाक के जमाने का आलम क्या होगा। उस जमाने में गौसे पाक के जमाने में मदरसों का मामूल ये था कि लोग फाका कशी पे जिंदगी बसर करते थे, भूख की शिद्दत बर्दाश्त करते थे, परेशान पे परेशान होते थे और भूख की शिद्दत इस कदर होती थी कि रावी फरमाते हैं गौसे पाक का पेट उनके पीठ से लग जाता था और पीठ से लगने के बाद मेरे गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी भूख की शिद्दत को बुझाने के लिए जंगलों का रुख करते थे। कभी दरख्तों के पत्तों को खाकर मेरे गौसे पाक अपने भूख की प्यास को बुझाते थे, कभी जमीन के घास को खाकर मेरे गौसे पाक अपने भूख की प्यास को बुझाते थे। वही सरकार गौसे पाक दरख्तों के छालों को खा करके अपने भूख की प्यास को बुझाते थे। लेकिन उसके बावजूद भी जानते हो मेरे गौसे पाक का इशार क्या था, मेरे गौसे पाक की कुर्बानी क्या थी। कसम खुदा की कुर्बानी ये थी कि जंगलों का जब रुख मेरे गौसे पाक करते थे और गौसे पाक जंगलों में जाकर जब भूख और प्यास की शिद्दत होती तो देखते क्या है कि अब्दुल कादिर के अलावा और फोकरा है जो जंगल में अपने भूख को बुझाने के लिए आए हैं, अपनी प्यास की शिद्दत को कम करने के लिए आए हैं। वो देखते थे कि हमारे बहुत सारे रोफगा है जिन्होंने इसी जंगल का रुख किया है। मेरे गौसे पाक पले दरख्तों के पत्तों को देखते देख करके ये कहकर छोड़ देते अगर हम खा लेंगे तो हमारे दोस्तों के लिए कम ये चीजें पड़ जाएगी। सरकार गौसे पाक दरख्त के छालों को देखते थे और देखने के बाद ये कहकर छोड़ देते थे अगर हम छाल को खाकर अपने भूख की शिद्दत को कम लेते हैं तो हमारे दोस्तों के लिए कम पड़ जाएगी। सरकार गौसे पाक जमीन पर उगे हुए घासों को देखते और देखने के बाद ये कहकर छोड़ देते अगर हम खा लेंगे तो हमारे दोस्तों के लिए घास कम हो जाएगा। सुन्नियों में आपसे पूछना चाहता हूँ, ये मेरे गौसे पाक है जिनका पेट पीठ से लग चुका है, उसके बावजूद भी अपने चाहने वालों से इतनी मोहब्बत है, सबको खिला रहे हैं, खुद भूखा रहे हैं, सबको खिला रहे हैं, खुद भूखा रह रहे हैं। लेकिन जरा सुनो सुनो, मैं आपको जो पैगाम देना चाहता हूँ इसी तनाजुर में सुना करो। आज हम भी हैं जो ईसार का जज्बा लिए बड़े जो है डंके पीटते हैं, कुर्बानी का जज्बा लिए बड़े हो हल्ला मचाते हैं। आज हम भी अगर किसी को 10 रुपए दे दें तो अपने इमाम साहब को जाकर सुनाते हैं, जानते हैं हजरत आज आपके मोहल्ले के मदरसे के मोहतमीम साहब आए थे, हमने उसे 10 रुपया दिया है। मुसलमानों ये ईसार नहीं है, ये कुर्बानी नहीं है। कुर्बानी कहते किसको है, ईसार कहते किसको है? तो उलमाए कराम से आप सुनते हो, आज मुझसे भी सुनो। ईसार उसे कहते हैं कि इंसान जो अपने लिए पसंद कर रहा हो, खुद भूखा हो लेकिन खुद ना खा के दूसरों के ऊपर इसलिए कुर्बान कर दे रहा हो कि मेरा दोस्त खा लेगा, वो खा के शिकम शेर होगा, वो दुआएं देगा तो खुदा कबूल फरमा लेगा। भूख प्यासा रहना ये गवारा होता था, लेकिन आज जरा अपने माहौल को देखो, अपनी सोसाइटी को देखो, अपने मुआशरे को देखो, अपने घराने को देखो। आज हालत क्या है कि हम लोग अपने भाइयों की जमीनों को हड़पना चाहते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैजान हुजूर मुजाहिद मिल्लत ताजदार औलिया कॉन्फ्रेंस हजरत अल्लामा मुफ्ती शमसुल हक साहब किबला झारखंड। नारे तकबीर, नारे रिसालत। आइए मुफ्ती साहब को बैठाइए, इजाज़त है सरकार? मुफ्ती साहब शम्स हीरा पूरी, इजाज़त है, दुआ फरमाएं। बोल दीजिए और ज़ोर से, अगर खाए पिए हैं तो और ज़ोर से, अगर भूखे हैं तो और ज़ोर से। एक बार इतने ज़ोर से बोलिए कि पूरा मजमा में कोहराम मच जाए। कहिए और ज़ोर से। तो आज हमारी हालत क्या है, आज हमारा मुआशरा क्या है, आज हमारी जिंदगी क्या है, आज हमारा मामूल क्या है? आज हालत ये है कि ईसार की बात तो छोड़ो, कुर्बानी की बात तो छोड़ो, अगर हमें मौका मिल जाए तो हम भाइयों की जमीनों को लेने के लिए उनके गर्दनों पे छुरी रख दें, उन पर गोलियां चला दें, उनको मुसीबतों में डाल दें। आज हालत तो ये है, कोई
अपने भाई के हक को मार रहा है, कोई इंसान अपने बहन के हक को देने से इनकार कर रहा है, कोई इंसान अपने औलाद के हुकूक अदा नहीं कर रहे हैं, कोई इंसान अपने माँ बाप के हक को अदा नहीं कर रहा है, कोई इंसान अपने पड़ोसियों के हुकूक को अदा नहीं कर रहा है, कोई इंसान अपने मोहल्ले वालों के हुकूक अदा नहीं कर रहे हैं। सुन्नियों में आपसे पूछना चाहता हूँ, मुस्तफा जाने रहमत की हदीस देखो, मेरे नबी फरमाते हैं कल क़यामत का दिन होगा और दुनिया में सबसे ज्यादा क़यामत के दिन वो इंसान मुफलिस होगा जिसने दुनिया में किसी के हक मारे होंगे, दुनिया में किसी की जमीनें हड़पी होंगी, दुनिया में किसी का माल गसब किया होगा, दुनिया में रहकर लोगों के मालों पे नजर रखता होगा। और आगे आगे सुनो जो मैं आपको बता रहा हूँ, उलमा से आप सुनते रहते हैं, अभी मुफ्ती साहब से भी आप अच्छी गुफ्तगू सुनेंगे, अल्लामा आशिक हुसैन चिश्ती से भी सुनेंगे, अशरफुल कादरी साहब की भी निकाबत आपके सामने होंगी, जनाब शम्स साहब फिर आपके सामने मौजूद होंगे और नाते मुस्तफा आपको सुनाएंगे। लेकिन आओ मैं आपको बताऊं, इंसान जब तौबा करता है ना, तौबा करता है, बड़ी मशहूर रिवायत है, उलमा फरमाते हैं इंसान जब तौबा कर लेता है उसके सारे गुनाह माफ हो जाते हैं, उनकी गलतियां माफ हो जाती है, उनकी खताएं माफ हो जाती है और अल्लाह ताला उनके गुनाहों पर अफ़्व का कलम फेर देता है। यहाँ तक हदीस पाक में है कि इंसान तौबा के बाद ऐसा होता है जैसे कि अभी माँ के पेट से जन्म लिया हो, तौबा के बाद इंसान ऐसा होता है कि उसने गुनाह किया ही नहीं हो। यानी तौबा एक ऐसा हथियार है कि इंसान कर ले तो गुनाहों से पाको साफ हो जाए, गलतियां उसकी धुल जाए। लेकिन सुन्नियों आओ मैं आपको आज एक पैगाम दूं कि तौबा के बाद भी एक गुनाह ऐसा है कि जहां इंसान तमाम गुनाहों से माफ होता है, अल्लाह उस बंदे के उस गुनाह को माफ नहीं फरमाता है। जोर से बोलो अल्लाहु अकबर, पूरा मजमा और जोर से बोले अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला तौबा के बाद भी उस गुनाह को माफ नहीं फरमाता। अब जरा सुनो कि वो गुनाह कौन से हैं, वो गलतियां कौन सी है, वो खताएं कौन सी है। तो वो गुनाह है हुकूकुल इबाद, जो बंदों के हक हमारे जिम्मे है, हमने दूसरों की जमीनें हड़पी है, दूसरों के माल को गसब किया है, किसी से कुछ लेकर हमने वापस नहीं किया है और हम ये सोच रहे हैं कि हम जो है उसे नहीं देंगे। लेकिन आओ मेरे सरकार आला हजरत का फरमान सुनो। मेरे आला हजरत फरमाते हैं गालिबन 3 आना या 4 आने की बात है, उलमाए कराम तफसीलन आपको बताएंगे। सुनो आला हजरत फरमाते हैं अगर किसी ने कर्ज के तौर पर 3 आने या 4 आने किसी से लिया हो और उसे वापस नहीं किया हो तो कल क़यामत के दिन उस 4 आने के बदले में उस इंसान को अपनी 700 साल की मकबूल इबादतें देनी होंगी। जोर से बोलो अल्लाहु अकबर। मकबूल इबादतें देनी होंगी। ऐ गौसे पाक के चाहने वालों, आप कैसे दीवाने हो उनके, कैसे मानने वाले हो उनके। आज कौन ऐसा गुनाह है जो हमारे अंदर नहीं पाया जा रहा है, कौन ऐसी गलती है जो आज हमारे अंदर मौजूद नहीं है। सरकार गौसे पाक की महफिल अगर सजाए हो तो उनकी सीरत को अपनाओ। सिर्फ करामतें सुनने से कुछ नहीं होगा, करामतें सुन करके हम अपने दिल व दिलो दिमाग को ताज़ा तो कर लेते हैं, लेकिन हमारी हालात पे कोई तब्दीली नहीं आती है, हम में कोई बदलाव नहीं आता है और हम अपने आप को बदलने की कोशिश नहीं करते। लेकिन आओ मैं सुनो मेरे गौसे पाक वो हैं जो गरीबों की मदद क्या करते थे। जोर से बोलो सुभान अल्लाह। गरीबों की मदद मेरे गौसे पाक करते थे। अंदाज क्या था करने का? अंदाज ये था मेरे गौसे पाक के गरीबों की मदद करने का कि जो उनके दरवाजे तक आते थे उन्हें तो गौसे पाक नवाजते ही थे, उनके दर से वो भूखा तो वापस नहीं लौटता था, लेकिन रात की तारीकी होती थी, कभी दिन का उजाला होता था। बगदाद की धरती होती थी, वही बगदाद है जहां मंडी लगती थी, सब्जियां लोकल लोग लेकर आते थे, उसी बगदाद में बेचते थे। जानवर लेकर लोग आते थे, उसी बगदाद में बेचते थे। चावल लोग लेकर के आते थे, उसी बगदाद में बेचते थे। और मेरे गौसे पाक एक वक्त निकालते, उसी मंडी की जानिब जाते और गरीबों की सब्जियों पे नजर डालते। अगर किसी की सब्जी बची होती, मेरे गौसे पाक को जरूरत ना होती, उसके बावजूद भी उस गरीब की मदद के लिए वो सब्जी खरीद लिया करते थे। मेरे गौसे पाक की नजर पड़ती थी, किसी
जानवर की जरूरत नहीं होती थी। मेरे गौसे पाक उस इंसान की मदद के लिए उससे वो सामान खरीद लेते थे। यानी मेरे गौसे पाक जैसे जैसे इंसानों को देखते, जिसकी जिस तरह की जरूरतें होती, सरकार गौसे पाक उनकी जरूरतें पूरी करते थे। यहाँ तक के एक मर्तबा मेरे गौसे पाक आगे बढ़े दिन का उजाला नहीं था, रात की तारीकी थी। उसी बगदाद की धरती पर एक यहूदी आया था, जो यहूदी आज हम मुसलमानों को मिटा देना चाहता है, हमें मिसमार कर देना चाहता है, हमें तबाह कर देना चाहता है। आज जो यहूदी हमारे फिलिस्तीन के बच्चों पे बमबारी कर रहा है, हमारे फिलिस्तीन के बच्चों के चीखो पुकार जो है वो हमारे ठिकानों से नहीं टकरा रहा है, हमारे फिलिस्तीन के बच्चों पर मुसीबतें ढा रहा है। जानते हो वही यहूदी था, उस जमाने का था, लेकिन वह मुसलमान थे और मुसलमानों की शान थी और उन्हीं मुसलमानों में गौसे पाक थे। मेरे गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मंडी में एक यहूदी आया है और यहूदी एक घोड़ा लेकर आया है। घोड़े की कीमत कितनी है? 5000 दिरहम है या 5000 दिनार है। 5000 दिनार घोड़े की कीमत रख ली गई और रखने के बाद उस यहूदी इंसान ने बगदाद की मंडी में आवाज लगाई थी, है कोई इंसान जो हमारे घोड़े को हमसे खरीद ले, है कोई इंसान जो हमसे हमारा सौदा कर ले। क्योंकि वो यहूदी इंसान जिसके घर में उनकी बेटी की शादी लगी हुई थी और उनकी बेटी को उसी पैसे से ब्याह करना था, उनकी बेटी को उसी पैसे से रुखसत करना था, लेकिन वो इंसान अपने घोड़े को बेचने के लिए बगदाद की मंडी में गया था। क्योंकि उसने सुना था कि बगदाद की मंडी ऐसी है जहां कीमत बहुत अच्छी मिलती है, लेकिन दिन के उजाले में उसने आवाज लगाई है, कोई इंसान उससे घोड़ा खरीदने के लिए तैयार नहीं हुआ। रात की तारीकी छाने लगी, रात जब ढल गई है और रात ने जब पूरे रात जो है छा गई है और रात जब मुकम्मल तौर पर आ गई है, हर तरफ अंधेरा छा गया है, वही मंडी है, बगदाद की धरती है, वही इंसान है मायूस हो जाता है, आंखों में आंसू लिए है, घोड़े की कीमत को घटाता है, 5000 से 2000 करता है और 2000 करने के बाद फिर वो इंसान आवाज लगाता है कोई इंसान जो मेरे घोड़े को 2000 दिनार में खरीद ले, है कोई इंसान जो मेरे घोड़े को 2000 दिनार में खरीद ले। इसी असना में बगदाद के शहंशाह के कानों से यह आवाज टकराती है और बगदाद के शहंशाह सैयदना गौसे आजम उस इंसान के करीब आते हैं और आकर कहते हैं, ऐ इंसान परेशान क्यों हो, मुसीबत में क्यों हो, चेहरे पर गम क्यों है, बाल बड़ा गंदा क्यों है, हालात ऐसे क्यों है, खुशो खरम नजर क्यों नहीं आ रहे हो। इंसान ने आंसू बहाते हुए कहा था, ऐ आने वाला इंसान, आखिर वजह ये है मैं घोड़ा बेचने के लिए इसी बगदाद की मंडी में आया था। दिन के उजाले में इस घोड़े की कीमत हमने 5000 दिनार रखे थे, कोई भी खरीदने के लिए तैयार नहीं हुआ है। रात की तारीकी छा गई है, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है। अब हमने इस घोड़े की कीमत 2000 दिरहम कर दी है, तब भी कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं है। इतना सुनना था। मेरे गौसे पाक फरमाते हैं, इंसान मायूस मत हो, गमज़दा मत हो, दुखी मत हो, बल्कि अपने चेहरे पे मुस्कुराहट लाओ, इसलिए कि तेरा घोड़ा दिन के उजाले में अगर 5000 में नहीं बिका है, अब्दुल कादिर जिलानी रात की तारीकी में तेरा घोड़ा 5000 में खरीदेगा, तेरा घोड़ा 5000 में खरीदेगा। इतना सुनना था। वो इंसान खुशी के आंसू रोने लगता है, मेरे गौसे पाक से लिपट जाता है, कहा हुजूर हुजूर, दिन के उजाले में मैंने इसकी कीमत 5000 रखी थी, रात की तारीकी में तो 2000 है, आप इसकी कीमत 5000 क्यों दे रहे हो? जानते हो गौसे पाक ने जवाब क्या दिया था? सैयदना गौसे पाक फरमाते हैं, मैंने अपने नाना जान को यह फरमाते सुना है कि जब किसी से कोई सौदा करो तो उसके सामान का सौदा करो, उसकी मजबूरी का सौदा मत करना। ऐ इंसान, मैं तेरे सामान का सौदा कर रहा हूं, तेरी मजबूरी का सौदा नहीं कर रहा, तेरी मजबूरी का सौदा नहीं कर रहा हूं। अब जरा अपने सीने पे हाथ रखो और सीने पे हाथ रखे, लेकिन पहले बात पूरी हो जाए। यही इंसान था जो अब तक यहूदी था, यही इंसान था जो अब तक बेईमान था, यही इंसान था जो इस्लाम से दूर था। अब वही है जो सरकार गौसे पाक के कदमों पे गिरा है, हाथों को थाम लिया है, बोसा दिया है, चूमा है, चाटा है, अर्ज करने लगा, सरकार गौसे पाक, जब आपके अंदर जो बगदाद की धरती पर रहते हैं, आप उस मुस्तफा के नवासा है, जब नवासे की सोच इतनी अच्छी है तो मुस्तफा की सोच कितनी अच्छी होगी, नबी की सोच कितनी होगी। यहूदी कदमों पे गिरा और कहा हमें कलमा पढ़ाकर अपने नाना के दीन में शामिल कर लीजिए।
सुन्नियों मुलाहिजा करो और मेरी बात अपने सीने पे हाथ रख कर सुनो कि आज हम लोगों के मजबूरियों का फ़ायदा किस अंदाज में उठाते हैं। आज अगर हमारे घरों में, हमारे मोहल्ले में, हमारी सोसाइटी में, हमारे कुर्ब जवार में किसी गरीब की बेटी की शादी लगती है और ब्याह करने के लिए जब बाप परेशान हो जाता है, कहीं से कोई इंतज़ाम नहीं हो पाता, क्योंकि बाप सफ़ेद पोश है, किसी के सामने हाथ फैलाना गवारा नहीं करता है, अपने ज़मीर को बेचना गवारा नहीं करता है, किसी से मांगना गवारा नहीं करता है। अब उसके पास जो जमा पूंजी है उसे भी इकट्ठा करता है, तब भी लगता है कि अब भी हमारे पैसे कम बचाएंगे, अब भी पूरी ज़रूरतें पूरी नहीं होंगी। अब वो इंसान अपनी ज़मीनों के दाव पे लगाता है, अपनी ज़मीनों को बेचने लगता है, कभी कभी तो अपने घर को भी बेटी को ब्याह करने के लिए दाव पे लगा देता है। सुन्नियों गौर से मेरी बात सुनना, जब ज़मीन दाव पे लग जाती है, उस ज़मीन की शहर के एतबार से कीमत लगाई जाती है। काजी मोहल्ला के सदर साहब के पास वो गरीब इंसान पहुंचता है और पहुंचने के बाद जाकर कहता है, ऐ सदर साहब, हमारी बेटी की शादी है शादी, और हम शादी उसी वक्त कर देंगे जब अपने घर के बगल वाली जमीन बेच देंगे या अपने घर का बनाया हुआ कुछ हिस्सा बेच देंगे, तभी हमारी बेटी की शादी हो सकती है, हम बेटी को विदा कर सकते हैं। क्योंकि इस वक्त जहेज की लानत ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है। लोग तबाह बर्बाद इस जहेज की वजह से हो रहे हैं, मुसीबतें आ रही है, परेशानियां आ रही है, तब भी मुसलमान सुधरने के लिए तैयार नहीं है। जानते हो उस जमाने के सरदार और जमाने के सिगरेटी और इस जमाने के रईसों का आलम क्या होता है? जब देखता है कि एक गरीब इंसान मजबूर होकर आया है ना, तो लोग उस जमीन की कीमत को घटाना शुरू करते हैं। सदर साहब ने कुछ घटाया, सिगरेटी साहब ने कुछ घटाया, खजांची साहब ने कुछ घटाया, गांव के रईसों ने कुछ घटाया, यहाँ तक कि आम लोग भी उसमें दखल अंदाजी करके जमीन को धीरे धीरे कीमत को करने लगते हैं, इसलिए कि उसे मालूम है कि ये इंसान मजबूर है, नहीं बेचेगा तो जाएगा कहाँ। अगर वो इंसान बाहर किसी को देना चाहता है तो मोहल्ले के रोसा ये धमकी देते हैं, तू अगर बाहर जमीन बेचेगा तो हम तुम्हारी जमीन बेचने नहीं देंगे, तुम्हारी जमीन पर केस कर देंगे, तुम्हारी बच्ची पर ऐसा अड़चन लगाएंगे कि तू परेशान हो जाएगा, मुसीबत में गिरफ्तार हो जाएगा। सुन्नियों गौर से मेरी बात सुनना और ध्यान से सुनना, आज गरीबों को तुम जो दुखी करते हो, परेशान हो और इस गरीबों को दुखी करके इनकी जमीनों को मामूली कीमत पर हासिल करना चाहते हो, लेकिन याद रखना, एक गरीब इंसान जब जमीन बेचने के लिए तेरे पास आए तो उसकी कीमत घटाकर मत देना, बल्कि कीमत को बढ़ा देना, कीमत में इजाफा कर देना, और इसलिए करना कि यह इंसान एक ऐसा इंसान है जो सफेद पोश है, ये हाथ फैलाकर अपनी मदद नहीं चाहता है, परेशान होकर अपनी मदद नहीं चाहता है, किसी के सामने भीख मांगना नहीं चाहता है, लेकिन ऐ मोहल्ले के रईसों, तुम इनकी मदद करना, कुछ कीमत बढ़ा के देना। जब एक गरीब को ज्यादा कीमत देकर उसकी जमीन खरीदोगे, गरीब बाद में खुश होगा, मुस्तफा तुमसे पहले खुश हो जाएंगे, नबी पहले तुमसे खुश हो जाएंगे। इसलिए सरकार गौसे पाक की सीरत अपनाओ, सरकार गौसे पाक की सीरत अपनाओ और सरकार गौसे पाक के नक्शे कदम पर चलो, तभी गौसे पाक के सच्चे और पक्के आशिक बन सकते हो। बातें बहुत सारी थी, वक्त की किल्लत दामनगीर है, इंशाअल्लाह ज़िंदगी सलामत रही फिर आना हुआ तो और सरकार गौसे आज़म के हवाले से बातें होंगी। अल्लाह ताला हम सारे मुसलमानों को अमल सालेह की तौफीक अता फरमाए।